السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم عزیزوں، ایک صاحب ایک باندی خرید کر لائے اور وہ دیکھنے میں دبلی پتلی تھی، بیمار سی لگتی تھی۔ تو سارا دن اس باندی نے گھر کے کام کیے اور جب عشاء کا وقت آیا تو وہ کہنے لگی، اے میرے مالک، کوئی اور کام بچا ہو تو بتا دیجئے۔ تو یہ کہنے لگے کہ جاؤ آرام کر لو۔ تو اس نے وضو کیا اور وضو کے بعد مصلی اٹھایا اور نفلوں میں مشغول ہو گئی۔ یہ صاحب جو تھے یہ سو گئے۔ کہتے ہیں میں جب تہجد میں اٹھا تو میں نے دیکھا کہ وہ اس وقت دعائیں مانگ رہی ہے، مناجات کر رہی ہے، اللہ رب العزت سے مانگ رہی ہے۔ اور کیا مانگ رہی ہے کہ اے اللہ، آپ کو مجھ سے محبت رکھنے کی قسم مجھے فلاں چیز عطا فرما دیجئے۔ آپ کو مجھ سے محبت رکھنے کی قسم۔ جب یہ الفاظ سنے تو یہ اٹھ کر اس باندی کے پاس آ گئے اور کہنے لگے کہ ایسا نہیں کہا جاتا ہے کہ اے اللہ، آپ کو مجھ سے محبت رکھنے کی قسم، یوں نہیں کہا جاتا ہے، ایسے نہیں مانگا جاتا ہے، بلکہ یوں کہا جاتا ہے، اے اللہ، مجھے آپ سے محبت رکھنے کی قسم۔ جب آپ نے یوں کہا تو وہ باندی غصہ گئی، وہ اینٹھ گئی، وہ ناراض ہو گئی۔ وہ کہنے لگی کہ اے میرے مالک، آپ کو اللہ رب العزت نے میٹھی نیند سلائے رکھا اور مجھے ساری رات مصلی پر بٹھائے رکھا، تو یہ بات ہے کہ اللہ رب العزت کو مجھ سے محبت ہوگی نا۔ آپ کو میٹھی نیند سلا دیا اور مجھے مصلی پر ساری رات جگا دیا، تو ضرور اللہ رب العزت کو مجھ سے کوئی تعلق تو ہوگا، کوئی تعلق تو ضرور ہوگا کہ مجھ کو ساری رات جگا دیا۔ تو میرے عزیزوں، ایک وقت تھا کہ جب لوگ تہجد کے وقت مصلی پر بیٹھ کر اپنی محبت کے واسطے اللہ رب العزت کو دیا کرتے تھے اور یوں واسطے دیتے تھے کہ اے اللہ، آپ کو مجھ سے محبت رکھنے کی قسم۔ کہاں گئے وہ دن؟ کہاں گئے وہ لوگ؟ کہاں گئے وہ مرد؟ کہاں گئے وہ عورتیں جن کو اللہ رب العزت سے ایسی محبت ہوا کرتی تھی کہ اللہ بھی ان سے محبت کرتے تھے اور یہ اللہ رب العزت سے محبت کرتے تھے؟ آج تو وہ مرد چلے گئے، وہ عورتیں چلی گئیں، آج تو مذکر اور مؤنث ہے، مذکر اور مؤنث باقی رہ گئے، وہ مرد اور عورتیں چلی گئیں، دنیا انہیں نہیں دیکھ رہی۔ میرے عزیزوں، نماز کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے، اور باقی عبادات کو آپ دیکھ لیجئے۔ حج ہے، یہ بھی فرض ہے، لیکن جب حج کی استطاعت ہو
तब फर्ज होता है, ज़कात फर्ज है, लेकिन जब आप साहिबे निसाब हो तब ज़कात अदा करनी है। रोज़े फर्ज है, जब आपकी जान सलामत रहे, आपकी जान पर कोई बात न आए, तब आप पर रोज़े फर्ज है। जान जाने का खतरा हो, तबीयत खराब हो जाने का खतरा हो तो रोज़े फर्ज नहीं, रोज़े मत रखें। लेकिन नमाज किसी सूरत में माफ नहीं है। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मुलाकात का जरिया है। जब आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने अपनी पेशानी को झुकाते हैं, अपनी पेशानी को रखते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को फख्र महसूस होता है कि ये वही पेशानी है जो किसी के आगे, किसी के सामने नहीं झुकती है और ये मेरे सामने झुक रही। तो नमाज कोई छोटी इबादत नहीं है। वो आता है ना कि किसी शख्स ने, एक बुजुर्ग ने किसी शख्स से पूछा कि तुमने नमाज पढ़ लिया? तो कहने लगा कि जी नहीं, मैंने नमाज नहीं पढ़ी है। तो वो बुजुर्ग फरमाने लगे, अच्छा ये बताओ कि नमाज कौन लोग नहीं पढ़ते हैं? तो वो शख्स कहने लगा कि नमाज वो नहीं पढ़ता है जो मर गया हो। मरने वाले शख्स के लिए नमाज माफ है, वो नमाज नहीं पढ़ते। तो वो बुजुर्ग कहने लगे कि और कौन है जो नमाज नहीं पढ़ता? तो ये कहने लगा कि वो औरत नमाज नहीं पढ़ती जो हैज से हो, यानी हैज वाली औरत नमाज नहीं पढ़ती, और मर जाने वाला नमाज नहीं पढ़ता। तो बुजुर्ग फरमाने लगे कि तुमने भी नमाज नहीं पढ़ी, तो ये बताओ कि तुम किसमें से हो? तो वो खामोश हो गया। मैं आपसे भी पूछता हूं, नमाज छोड़ने वालों से मेरा सवाल है, मैं उनसे पूछ रहा हूं कि फिर तुम किसमें से हो? समझ में आ रही ना बात? इसलिए मेरे अजीजों, एक अल्लाह वाले थे कि उनको फर्ज नमाजों से सुकून नहीं हासिल होता था, दिल नहीं भरता था, तो वो नफले पढ़ते थे सारी सारी रात। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बात करने के लिए वो नफलों का सहारा लेते थे। अगर वो सिर्फ फर्ज पढ़ते तो उनके दिल फट जाते। इतनी मोहब्बत अल्लाह से हुआ करती थी दिल में कि उनके दिल फट जाते। इसलिए नफलों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बात करने का जरिया बनाया। नफलों से उनको, उनके दिल को सुकून पहुंचता था। आज हम तो फर्ज नमाजें पढ़ने के लिए तैयार नहीं, और फिर कहते हैं ये कैसे हालात हम पर आ गए, ये कैसी मुसीबतें आ गई कि हम सोने को हाथ लगाते हैं तो मिट्टी बन जाया करती है। जब हमने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बगावत मोल ले ली तो फिर और क्या हासिल होगा। इसलिए मेरे अजीजों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बगावत मत मोल लो, उससे मोहब्बत करो, नमाजों के जरिए उससे अपना ताल्लुक मजबूत करो। फिर तुम्हारी दुनिया भी जन्नत बन जाएगी और आखिरत भी जन्नत बन जाएगी।